पाजेब किस्त नंबर 37। पाजेब किस्त नंबर 37। कौसर जहां को वो दिन याद आने लगे जब कई बार इकराम ने कौसर जहां की तरफ आंख उठाने वालों पर चाकू खोल लिया था। लेकिन अब कहाँ हो इकराम, कहाँ हो, कहाँ हो मेरे बच्चे? बड़े दिल बर्दाश्त हूँ तुम्हारे लिए। कहाँ हो इकराम? बहुत उदास हूँ मैं, बहुत उदास हूँ तुम्हारे लिए इकराम। कहाँ हो मेरे बच्चे? बहरहाल मुजरे में जाना पड़ा। साबिर शेख थे तो रईस आदमी, लेकिन किसी घटिया दर्जे के घराने के मालूम होते थे। घर की महफिल भी ऐसी ही थी। गो अजीम शान इंतज़ाम किया गया था और फिर तवाइफी भी थी। लेकिन कौसर जहाँ ने मामूल के मुताबिक अपना रंग जमाया तो साबिर शेख इस पर लट्टू हो गए। मुजरे का इख्तिताम हुआ, लेन देन हुआ। साबिर शेख का एक हरकारा शमशीरा बेगम के पास पहुंच गया। ये जो सामने खड़ी हैं, इनसे आपका कोई ताल्लुक़ है? हाँ, उसका नाम कौसर जहाँ है, मेरी बेटी है। शेख साहब का कहना है कि आप इन्हें हमारे घर छोड़ जाइए। हैं? शमशीरा बेगम चौंक पड़ी। हाँ, वो शेख साहब को बहुत पसंद आई है। आप बेफिक्र रहें, जो मांगेगी मिलेगा। शेख साहब मनचले आदमी हैं, बहुत कम किसी की तरफ मुतवज्जो होते हैं, अगर होते हैं तो हर कीमत पर इसे हासिल कर लेते हैं। बात कराओ हमारी शेख साहिब से, शमशीरा बेगम ने कहा। मुझसे ही बात कर ले तो ज़्यादा बेहतर है। बात असल में यह है कि हम आए हैं मुजरे के लिए। बच्ची भी तैयार नहीं होगी इस वक्त, और फिर शेख साहिब से कहें कि हमारे गरीब खाना पर हाजिर हों, मेरा मंडी में आए। शेख साहिब का हम इस्तकबाल करेंगे। कौसर जहाँ तो इनकी ग़ुलाम है, लेकिन हर बात का एक तरीक़ा होता है। हमारी तरफ से 10 बदस्ता अर्ज़ कर देंगे। आज ऐसा ना करें, कल तशरीफ़ ले आएँ, हम चश्मे भरा रहेंगे। शेख साहिब ने आने का वादा कर लिया और शमशीरा बेगम खुशी खुशी चल पड़ी। रास्ते में बोल पड़ी थी, कौसर जहाँ, तकदीर का दरवाज़ा एक बार फिर खुला है। अब ये तुम पर है कि इसे भी लात मारो। कौसर जहाँ ने चौंक कर माँ की तरफ देखा। इस वक्त तो कुछ ना बोली। जानती थी कि शमशीरा बेगम जुबान दराज़ें यहीं पर शुरू हो गई तो तांगे वालों के सामने बेइज्जती होगी, लेकिन दिल में कुरेद पैदा हो गई थी। सुबह ही सुबह शमशीरा बेगम ने वही किया जिसका कौसर जहाँ को खदशा था। खुद ही कौसर जहाँ के कमरे में पहुंची थी। नन्ही सी तस्नीम चीज़ें उठाकर इधर से उधर रख रही थी। इसकी उम्र इस तरह बड़ी थी कि यकीन ही नहीं आता था। इसकी तरफ तो किसी ने तवज्जो ही ना दी थी। दूसरे ही मसाइल इतने थे कि गौर नहीं किया गया था, लेकिन वो अपनी मंजिल की, अपनी उम्र की मनाजिल आहिस्ता ऐसा तय कर रही थी और अच्छी खासी नजर आने लगी थी। शमशीरा बेगम ने इसे देखा और मुस्कुराई और उठाकर सीने से लगा लिया। कौसर जहाँ जानती थी कि शमशीरा बेगम किस कदर फितना साज है। दुनियादारी तो इन्हें ही आती है। इस वक्त तस्नीम से जो मोहब्बत का इजहार किया जा रहा है, इसकी वजह साबिर शेख साहिब थे, जिन्होंने इसे तलब किया था। शमशीरा बेगम ने आहिस्ता से कहा, कौसर जहाँ, रात को तुमसे तांगे में कुछ कहा था मैंने। हम जिस मुजरे में गए थे, साबिर शेख हैं इस घर के मालिक। तुमने देख ही लिया होगा कैसा आला आदमी है। अल्लाह की फजल से उम्र की उस मंजिल में है कि आने के बावजूद अब भी हज़ारों पर भारी हो तुम। कुछ कर लो बेटी, तुम्हारे सामने इकराम का मामला है। ये सब कुछ करने के लिए दौलत दरकार होती है। एक कमबख्त ऐसा फांस लो जो कुछ दे मरे। मेरी बात मान लो कौसर जहाँ, सारी ज़िंदगी अपनी मनमानी करती रही हो। अम्मा खुदा तुम्हें अकल दे, तुम्हारी हवस ख़त्म कर दे। सब कुछ तो है हमारे पास। अंधी हूँ मैं, जानती नहीं हूँ। 6 कोठियाँ खरीद कर फेंक सकती हो तुम अगर चाहो तो। क्या करोगी और कोठी का क्या मतलब है तुम्हारा? हम क्या बिनबास ले रहे हैं? कुछ करके नहीं दिखाओगी? अभी उम्र कितनी गुजरी है, ऐसे ही पाल लोगी बेटी को? मेरी जगह ले लोगी? मैं अभी मरने की नहीं कौसर जहाँ बेगम, मैं अपने ही मुकाम पर रहूँगी। तुम्हारे नखरे अब हद से ज़्यादा बढ़ चुके हैं। वो तो सारी बातें ठीक है अम्मा, पर आपको एक बात का पता है, इकराम नहीं चाहता कि मैं मुजरा करूं। मैंने आपकी सारी बातें मान ली, कुछ झगड़ा नहीं किया, लेकिन अब अम्मा एक मैं फैसला कर चुकी हूँ। नाचती रहूँगी जब तक आप मुझे नचाएंगी, लेकिन बस नाचूंगी। किसी को मेरे करीब मत लाना अम्मा, वरना कुछ न कुछ कर बैठूंगी। ये बात मैं आपको बकायदा दे रही हूँ। दिमाग तो ख़राब नहीं हो गया? मैं कहती भी तुम्हारी उम्र ही क्या है? दिल में आरजू नहीं आती, उमंग नहीं उठती? जहन्नुम में जाए आरजू है, जहन्नुम में जाए उमंगे। अम्मा बस मैंने आपसे कह दिया है, ये सब कुछ मेरे लिए मुमकिन नहीं है। लानत हो तुम पर, हमेशा दिमाग ख़राब करके रख देती हो। देखोगे कैसे मुमकिन नहीं? अरे वाह, न जाने क्या कुछ समझ रखा है मुझे। किसी काबिल ही नहीं छोड़ा, जैसे मेरा फैसला तो कि फैसला ही नहीं। देखो कौसर जहाँ बेगम, अपने होशो हवास दुरुस्त कर लो। अभी रात दूर पड़ी है, फैसला कर लो। रात को आएंगे शेख साहिब, मुझे जवाब देना इन्हें। बताओ क्या जवाब दूँ? मेरा एक ही जवाब है अम्मा, आज सुन लीजिए, कल सुन लीजिए।
कोसर जहां ने कहा। शमशीरा बेगम गुस्से से पुकारती बाहर निकल गई। बाहर पहुंची तो उस्ताद नथु खान बैठे हुए थे। नथु खान को खास तौर से बुलाया गया था। तस्नीम अपने पांव चलने लगी थी तो सवार हो गई थी इसकी तबीयत जहन पर, और न जाने क्या क्या मंसूबे बनाए गए थे। वो भी धुन की पक्की थी, अपने धुन में सोचती रहती थी। उस्ताद नथु खान अच्छे खासे रक्कास थे, चुनांचे अभी से तस्नीम को उनकी शागिर्दी में देना चाहती थी। उस्ताद नथु से बड़ी प्यार से मिली और बोली, कहिए उस्ताद कैसे हैं? शमशीरा बेगम, जैसे भी हैं तुम्हारे हैं। तुमसे कभी गर्दन हटाई हमने? हाँ, बड़ी यादें वाबस्ता है। अच्छा ठहरो, मैं उस बच्ची को बुलाती हूँ जिसके लिए मैंने तुम्हें तकलीफ दी है। कुछ देर बातें तो कर लो जानेमन, बातें तो कर लो जानेमन। हम तो तुम्हारे पुराने शनासा हैं। बच्चे इधर से उधर जा रहे हैं। वैसे वह बुरी बात है नथु खान। सुनो, कोई है? ए हाजू कहाँ मर गए? उछलते फिर रहे उधर से उधर, इधर आओ। हाजू अंदर आया तो शमशीरा बेगम ने हुक्म दिया कि तस्नीम को लेकर आया जाए। हाजू अंदर पहुंचा तो कोसर जहां सर झुकाए इन्हीं बातों के बारे में सोच रही थी जो शमशीरा बेगम इससे करके गई थी। हाजू ने कहा, तस्नीम को बुलाया शमशीरा बेगम ने? कोसर जहां ने गर्दन उठाकर हाजू की तरफ देखा और बोली, क्यों? वो नथु खान आए हैं। उस्ताद नथु खान? क्या? कोसर जहां उछलकर खड़ी हो गई। हाँ जी, उस्ताद नथु खान। तो फिर तस्नीम का क्या करेंगे? वो बुलाया है शमशीरा बेगम ने तस्नीम को, इनका ही तो शागिर्द बनाना चाहती हैं। हाजू ने कहा, क्या? कोसर जहां के दिलो दिमाग में तूफान बर्पा हो गया। ऐसा लगता था जैसे दरो दीवार हिल रहे हों। इसने चश्मे तसव्वुर से देखा कि तस्नीम के पैरों में रक्सा है। हवस परस्त निगाहें इसकी तरफ उठी हुई हैं। कोसर जहां के मुंह से बेख्तियार निकला, नहीं नहीं नहीं। क्या मतलब? मना कर दूं क्या? हाजू ने कहा, जाओ और मना कर दो। हाजू, कह दो कि तस्नीम पर्दा करती है, वो गैरों के सामने नहीं आएगी। हाजू मुंह पर हाथ रखकर हंस पड़ा तो कोसर जहाने से करीब रखा वो गुलदान उठा लिया। वो तो हाजू इस किस्म के हमलों का आदी था और अपने आप को बचाना जानता था, वरना गुलदान ने खोपड़ी ही फाड़ देनी थी। घबराकर भागा और दरवाजे से बाहर निकल गया। कोसर जहां पर जुनून तारी हो गया था। बहरहाल हाजू सीधा अंदर पहुंचा। शमशीरा बेगम भी यही समझी कि कोसर जहां भी पीछे पीछे आ रही है। नथु खान भी इंतजार कर रहे थे। हाजू ने कहा, वो नहीं आ रही, कहा है तस्नीम पर्दा करती हैं। शमशीरा बेगम ने चौंक कर हाजू को देखकर बोली, क्या बक रहे हो? कहाँ है तस्नीम? कहाँ है कोसर जहां? बाबा आदम ही निराला इस घर का। हम रह गए पतली गर्दन वाले, जिसे देखो उन पर रोब जमा लेता है। बच गए, वरना खोपड़ी फट गई थी। हम तो कहते आखिर हम हैं ही क्या? सजिंदे हैं इस घर के। किसी और घर में जाएंगे, वहां भी इज्जत से खाएंगे। शमशीरा बेगम, कोई इज्जत नहीं करता। शमशीरा बेगम ने बदहवासी से नथु खान को देखकर बोली, ए हाजू, कुछ हुआ क्या? हुआ क्या? कुछ मुंह से तो फूटो। गुलदान खींच मारा हमारे मुंह पर। कहने लगी, दफा हो जाओ यहाँ से। तस्नीम बेगम पर्दा करती हैं, किसी के सामने नहीं जाएंगी। हाजू ने कहा। वो शमशीरा बेगम हैरान निगाहों से हाजू की तरफ देखने लगी। नथु खान ने कहा, ये क्या बात हुई? कुछ समझ में नहीं आया। असल में कोसर जहां का दिमाग खराब हो गया उस्ताद। शराफत का भूत ऐसा सवार हुआ है। खैर, अच्छे अच्छों के भूत उतार चुकी हूँ। शमशीरा बेगम है मेरा नाम। ऐसा करो उस्ताद नथु खान, तुम 1-2 दिन आराम कर लो। इस दौरान मैं ये काम कर लूँ, परसों आ जाना। तनख्वाह तो तुम्हारी आज ही से शुरू हो गई। अजीब बात है शमशीरा बेगम, कोसर जहां तो अच्छी लड़की है, इसे क्या हो गया है? चलो अब जाओ, मैं जरा कोसर जहां से बात कर लूँ। उस्ताद नथु खान को रवाना करने के बाद शमशीरा बेगम वहां से उठी और गुस्से से पुकारती कोसर जहां के कमरे में दाखिल हो गई। कोसर जहां तस्लीम को सीने से लगाए बैठी थी। शमशीरा बेगम ने खूनी निगाहों से देखा। आखिर तू चाहती क्या है कोसर जहां? क्या करना है मुझे? इस घर में आग लगा दूं, राख बना दूं? बोल, तुझे मारूं या खुद मर जाऊं? बता, कौन सा काम करूं? जो जी चाहे करो अम्मा, बस बहुत हो गया तमाशा। पहले भी तुम्हारे कानों में बात डाल चुकी हूँ कि मैं तस्लीम को किसी भी तरह रक्कासा नहीं बनाना चाहती, क्योंकि मेरा इकराम ये नहीं चाहता। वो इसे पढ़ा लिखा कर किसी अच्छे घराने में इज्जत से रुखसत करना चाहता है। अम्मा, मुझे इसकी ख्वाहिश पूरी करनी है। तस्लीम को मैं नाच गाना नहीं सिखाऊंगी। इकराम जरा सा और बड़ा हो जाए तो मेरी कोठा भी छोड़ दूंगी, तुम्हारा समझी? तुम्हारा क्या है? शबाना और रुखसाना तुम्हारे साथ मौजूद हैं। अगर एक में नहीं होंगी तो एक मैं नहीं होगी तो क्या हो जाएगा? वैसे भी खुदा का दिया बहुत कुछ है। तो तेरा सत्यानाश हो जाए कोसर जहां। ऐसा जी को जलाया है तूने कमबख्त के, बस अल्फाज में बयान नहीं कर सकती। अरे नाशुक्री, तेरा क्या अचार डालना था मुझे? तुझे पाल पोस कर क्यों जवान किया? तेरी गर्दन पैदा होते ही क्यों न दबा दी मैंने? ऐसे रंगीन ख्वाब देख रही है पागल की बच्ची। इससे पहले कभी किसी तवाइफ की ख्वाहिश पूरी हुई है? नस्लें चलती हैं हमारी, नस्लें। अगर 6 नस्लें पहले कोई तवाइफ हो तो
اس کی چھٹی نسل کو بھی طوائف ہی سمجھا جاتا ہے. اتنا لکھایا پڑھایا سمجھایا لیکن آج وہی باتیں کر رہی ہے جو پاگل لڑکیاں کرتی ہیں اور اس کے بعد اندھے کنویں میں پناہ لیتی ہیں. ارے تو کیا، تیری اوقات کیا؟ مر میٹا وہ سانپ جو تیرے پیٹ میں پیدا ہوا تھا جہنم میں چلا گیا. خدا غارت کرے اس رب نواز شاہ کو جس نے یہ آگ لگائی ہمارے گھر میں. اسی دن سے بگڑی ہے تو کوثر جہاں. جس دن شاہ جی اس محلے میں آیا تھا کون سا برا دن تھا. وہ دن غارت کیوں نہ ہو گیا. کیا کہ خیال دل میں نہ رکھے میں نے. تو نے مجھ سے کبھی تعاون نہ کیا. جب بھی موقع ملا تو نے میرے سینے میں ڈنک مارا. اب اس زندگی میں نہیں واپس آنے والی وہ، سمجھی؟ میں کہہ دیتی ہوں، تم کہہ دیتی ہو. ولی اللہ ہو نا تم. میرا اکرام زندہ ہے. تم ایک طوائف ہو جس کی چھاتی کبھی اولاد کے لیے نہیں دھڑکتی. اماں تم فطری طور پر ایک طوائف ہو. تمہارے اندر ایک ماں تو کیا ایک عورت بھی نہیں جاگ سکتی. جو عورت ایک ماں کے سامنے اس کی اولاد کو کوسے وہ عورت ہو ہی نہیں سکتی. پتہ نہیں کس مٹی سے تمہارا خمیر بنا ہے. اور کیا کہوں تم سے، اگر خوف نہ ہوتا تو، غیرت مند نہ ہوتی تو جو کچھ کہتی تم سے سنا نہ جاتا. اور کیا سنائے گی ذلیل، اور کیا سنائے گی. میں کہتی ہوں میں نے ہی تجھے پال پوس کر جوان کیا، تیرے حسن کو پروان چڑھایا، اور اب میں ہی اسے مٹی میں نہ ملا دوں تو میرا نام بھی شمشیرہ بیگم نہیں. اپنے اتنے ہاتھ بھی نہیں بندھے ہوئے ہیں. تیرے پر تیزاب ڈلوا دوں گی، چوٹی کٹوا دوں گی، بھویں منڈوا دوں گی اور منہ کالا کر کے چھوڑ دوں گی ہیرا منڈی کی گلیوں میں. دولت خرچ کی ہے میں نے تجھ پر، رقمیں خرچ کی ہیں. تو کیا سمجھتی ہے اگر آج چاہوں تو دلدار گھوڑے کو بلوا کر کہہ دوں گی اسے ٹھیک کر دے، کچھ رقم ہاتھ پر رکھوں گی، سب ٹھیک ہو جائے گا. حد سے آگے بڑھ رہی ہے تو. سن، میں نے نتھو خان کو بلایا کہ بچی کی تربیت ابھی سے شروع ہو جائے، اور تو نے یہ کہانی سنائی ہے مجھے. تسنیم میرے کوٹھے پر میری ملکیت ہے، یا جو کچھ ہے میری ملکیت ہے. کوئی اس پر اپنا حق نہیں جما سکتا. تیرا کھونٹا اکھڑ چکا ہے، کیا سمجھی؟ وہ رب نواز تیرا کھونٹا تھا نا، اسی سے بندھی ہوئی تھی تو. سوال ہی پیدا نہیں تو لوگوں کے واپس آنے کا. اپنی موت مر گئے سب حرام کے پلے. چل، میں جو کچھ کہہ رہی ہوں اس پر عمل کر. ہٹا دے اپنے پاس سے اسے. کل سے نتھو خان آئے گا اور اس کی تربیت ہوگی، نہیں تو بس دلدار گھوڑے کو بلا کر اس کے حوالے کر دوں گی. اگر اصل طوائف ہوں تو جو کچھ کہہ رہی وہی کر کے چھوڑوں گی. سوچ لینا کوثر جہاں، آج سے تیرے اور میرے درمیان ماں بیٹی کا رشتہ تو ختم ہو ہی گیا، کیا سمجھی؟ کوثر جہاں بے اختیار مسکرا دی اور بولی، طوائفوں میں رشتے کہاں ہوتے اماں؟ چلو ٹھیک ہے، آپ کا جو جی چاہے کرے، میں کیا کر سکتی ہوں. میرا جی نہیں چاہتا کہ تسلیم کو طوائف بناؤں، لیکن اب آپ کہتی ہیں تو ٹھیک ہے. واقعی میں کہاں آپ کا مقابلہ کر سکتی ہوں. شمشیرہ بیگم بولی، مامتا تو نے میرے سینے پر ہی سلا دی. کوثر جہاں اب وہ مامتا نہیں جاگ سکتی. کتنے دھوکے کھاؤں گی تجھ سے. ساری زندگی دھوکے ہی دیتی رہی ہے. ٹیڑھی انگلیں تو نے ہی کرائی ہیں مجھ سے. اگر شرافت سے مان لیتی تو عزت آبرو سے بات ہوتی، لیکن بس خبردار، اب وہ کرنا ہے تجھے جو میں کہوں. کسی کے دھوکے میں مت رہنا، رب نواز شاہ کے اور نہ اکرام کے. میرے منہ سے برا کہلوایا تو نے، میں نے خود برا نہیں کہا. اس کی زندگی کی دعائیں تم ہی کرو گی اماں، تم. کوثر جہاں نے انتہائی نرم و دھیمے لہجے میں کہا. لیکن شمشیرہ بیگم ہزار تجربے کار ہونے کے باوجود کوثر جہاں کی پسپائی کو نہیں سمجھ رہی تھی. اس کے منہ سے جو آواز نکل رہی تھی اس میں چھپی ہوئی طوفانی بجلیوں کو نہیں دیکھ رہی تھی. یہ بڑا مشکل کام تھا. اچھے محسوس نہیں کر سکتے تھے اس آواز کو جو اس بڑبڑاہٹ میں ابھر رہی تھی. شمشیرہ بیگم چلی گئی. وہ بھی اس وقت آپے سے باہر ہو گئی تھی. اگر کوثر جہاں سے زیادہ بولتی تو شاید مار پیٹ شروع ہو جاتی، لیکن کوثر جہاں کے ہونٹوں پر زہریلی مسکراہٹ پھیلی ہوئی تھی. اس نے آہستہ سے کہا، اماں اکرام زندہ ہے، زندہ رہے گا. لاکھ کوسو تم اسے، وہ میرے دل میں کمل کی طرح کھلا ہوا. اماں دوہرا رشتہ اس سے میرا. ماں ہوں میں اس کی، اور وہ اس کا بیٹا ہے جسے میں اس کائنات میں نہ جانے کیا سمجھتی ہوں. اماں بس اب کھیل ختم ہو گیا. آج سارا کھیل ختم ہو گیا. ٹھیک ہے، بے وفا دنیا کے بے وفا لوگوں، اپنی ہوس کی آگ مٹانے کے لیے کسی کی دنیا کو برباد کرنے آ جاتے ہو. یہ نہیں سوچتے کہ انسان کہیں بھی پیدا ہو انسان ہی ہوتا ہے. گوشت پوست کا وہ لوتھڑا جو سینے میں دل بن کر دھڑکتا ہے وہ تم لگو جیسا ہی ہوتا ہے. ٹھیک ہے دنیا والوں، ٹھیک ہے، جو کچھ تم نے میرے مقدر میں لکھ دیا ہے وہ میں اسے قبول کیا. اس نے محبت بھری نگاہوں سے تسنیم کو دیکھ اور بولی، تسنیم تیار ہو نا بیٹی؟ اماں کیا تم تیار ہو؟ ہاں تیار ہوں، تسنیم کے منہ سے نکلا. اور اسے سن کر کوثر جہاں کا سینہ ہاتھ بھر کا ہو گیا. اکیلی نہیں میں بیٹی،
بیٹے اور بیٹی کی ماں ہوں. تم طوائف بے شک پیدا ہوئی ہو اماں. تم دیکھ لینا تم طوائف ہی رہو گی اور مر جاؤ گی، لیکن میری زندگی میں سنہرے دن لکھے ہوئے اماں. یہ سنہرے دن میری زندگی میں ضرور آئیں گے. کوثر جہاں نے کچھ سوچ لیا تھا. وہ تیاریاں کرنے لگی. بس چند چیزیں رکھ لی تھی جنہیں آسانی سے سنبھالا جا سکے. شمشیرہ بیگم کے سامنے لہجہ بدلنے کی کوشش تو صرف ایک عیاری تھی، ایسی عیاری جو اس نے اس سے پہلے کبھی نہیں کی تھی. اپنی مختصر سی تیاریوں کے بعد وہ مطمئن ہو گئی. پھر سورج ڈھلا، شام ابھری اور روشنیاں جل گئی. ہیرا منڈی میں زندگی کا آغاز ہو گیا. موت کی بستی زندگی میں تبدیل ہو گئی. طبلے کھڑکنے لگے، سارنگیوں کے تار ایک دوسرے سے ہم آہنگ ہونے لگے. ستار، ہارمونیم سب اپنی جگہ سج گئے. کوثر جان نے اپنا لباس پہنا اور جب تماشبین جمع ہو گئے تو ان کے درمیان پہنچ گئی. چہرے پر کوئی ایسا تاثر نہیں تھا جس سے کسی کو شبہ ہو سکے. شمشیرہ بیگم نے اسے دیکھا. چہرے پر اسی طرح مدھم سے مسکراہٹ سجی ہوئی تھی جو دیکھنے والوں کو اس طرح نیم جان کر دے جو برسوں نہ بھول پائیں. ایسی نرمی، ایسی محبت، جیسے تمام تماشبینوں سے گہری دوستی ہو. برسوں سے شناست ہے یہ لوگ. انہی کے درمیان پلی بڑھی اور جوان ہوئی تھی. آج ان سب سے رشتے ٹوٹ رہے تھے اور صرف ایک رشتہ قائم ہو رہا تھا. صرف ایک رشتہ. اس نے ایسی تڑپا دینے والی غزلیں سنائی کہ تماشبین دیوانے ہو گئے. سارے پرانے شناسہ پاگل ہو گئے تھے. جو کچھ پاس تھا دے ڈالا. شمشیرہ بیگم حیران سے دیکھے جا رہی تھی. کوثر جہانی نے بتا دیا تھا کہ وہ کیا ہے. شمشیرہ بیگم تو بس نوٹوں کی رسیاں تھی. ایک قدیم تماشبین نے کہا، باخدا آج تو قیامت برپا کر دی شمشیرہ بیگم. کوثر جہاں نے، اسے کیا ہو گیا ہے؟ اس سے پہلے تو یہ ایسی محفل کبھی نہ سجی تھی. شمشیرہ بیگم داد اور تحسین وصول کرتی رہی. آج تاثر بہت اچھا رہا تھا تماشبینوں پر. وہ نہ جانے کیا کہتے ہوئے رخصت ہوئے تھے. ان کو جو کچھ ہوا تھا وہ ایک بالکل الگ ہی حیثیت کا حامل تھا. لیکن شمشیرہ بیگم کو احساس ہو رہا تھا کہ کوثر جہاں جب چاہے رنگ محفل بدل دے. کچھ کہنے کی ہمت نہ ہوئی. کوثر جہاں خاموشی سے اپنے کمرے میں گئی، لباس وغیرہ تبدیل کیا اور معمولی کے مطابق تسنیم کے قریب لیٹ گئی. اس نے روشنی بجھا دی. شمشیرہ بیگم کئی بار اس کے کمرے کے دروازے پر آئی. دل چاہتا تھا کہ اس سے کچھ کہیں، دن میں جو تلخ کلامی ہو گئی جس کی معذرت کریں، لیکن وہ شاید سو گئی تھی. آخر میں سوچ کر چلی گئی تھی کہ کل صبح پچھلے دن کا کچھ نہ کچھ ازالہ کر دے گی. یہ بھی شکر کی بات ہے کہ صابر شیخ کا آدمی نہیں آیا تھا. جب رات آدھی کے قریب پہنچ گئی تو کوثر جہاں خاموشی سے اٹھی. وہ تھیلا ہاتھ میں لیا، تسنیم کو جگایا اور دبے قدموں دروازہ کھول کر باہر نکل آئی. راہداری سنسان پڑی تھی. تمام کمروں میں مدہوشی کی نیند طاری تھی. آہستہ آہستہ زینے کے دروازے پر پہنچی. اندر کی زنجیر ہٹائی، سیڑھیاں اتری اور پھر آخری دروازے سے گلی میں نکل آئی. گلی کے کنارے کنارے چلتی رہی اور جب ہیرا منڈی سے باہر نکلی تو سکون کی گہری سانس لی. ایک عزم سینے میں زندہ تھا. ایک احساس دل میں پروان چڑھ رہا تھا. تانگا تو کوئی مل نہیں سکتا تھا. بہرحال تسلیم ساتھ دے رہی تھی. بچتی بچاتی آگے بڑھتی رہی. یہ احساس بھی دل میں تھا کہ رات کو پولیس کا گشت ہوتا ہے، کہیں پکڑی گئی تو مصیبت کا شکار ہو جائے گی. راستے معلوم تھے. لاہوری میں زندگی گزاری تھی. یہیں سے زندگی کا آغاز ہوا تھا. چنانچہ چلتی رہی. اسٹیشن جانا کوئی معمولی بات نہیں تھی. دعائیں مانگتی رہی کہ کوئی تانگا مل جائے راستے میں، لیکن دعائیں ہر وقت قبول نہیں ہوتی. چلتی رہی. ایک دھن تھی، ایک لگن تھی. راستوں کا تعین نہیں کیا تھا. کم از کم اس سلسلے میں سڑکیں تعاون کرنے والی ثابت ہوئیں. پھر جب اسٹیشن نظر آیا تو اس کا دم اکھڑ رہا تھا. سانس ہی کی دھوکی کی طرح چل رہی تھی. پھر اس اپنے آپ کو سنبھالا ہوا تھا. وہ ریلوے اسٹیشن کے اس حصے میں پہنچ گئی جہاں بیٹھنے کی جگہ تھی. کون سی ریل کہاں جاتی ہے ابھی تک اس کا تصور ذہن میں نہیں ابھرا تھا. آنکھوں کے آگے اندھیرا چھاتا جا رہا تھا. دم لے لے تو دیکھے. سامان کے تھیلے کو تکیہ بنا کر ایک طرف رکھا اور تسنیم کو لٹا دیا. خود ڈھال سے ایک طرف بیٹھ گئی. مسنون تاسیم ایک لمحے میں سو گئی. آدھی رات کے اس حصے میں بھی ریلوے اسٹیشن پر اچھی خاصی رونق تھی، لیکن سب لوگ سوئے ہوئے سے محسوس ہو رہے تھے. بس وہ جاگ رہے تھے جنہیں کہیں سفر کرنا تھا. کوثر جہاں کو پرواہ نہیں تھی کہ کون سی ریل کہاں جاتی ہے. بس جو جہاں مل جائے. لاہور چھوڑنا تھا. لاہور اب اس کے لیے دشمنوں کا شہر بن کر رہ گیا تھا. شمشیرہ بیگم سے بڑی دشمن اس کائنات میں اور کوئی نہیں تھی. سوچ سمجھ کے سارے راستے بند ہو گئے تھے. بہت دیر آنے کے بعد وہ ریلوے ٹکٹ گھر پہنچی اور وہاں سے ریل کے بارے میں معلومات حاصل کی. کہاں جانا ہے بہن؟ اندر بیٹھے ہوئے ایک داڑھی والے شخص نے پوچھا. وہ کون سی ٹرین آنے والی ہے؟ اس نے سوال کیا. جواب ملا تو اس پر غور ہی نہیں کیا. بس ٹکٹ کی رقم آگے بڑھا دی تھی. ٹکٹ بن گیا اور وہ واپس اپنی جگہ آ بیٹھی. پھر بہت زیادہ دیر نہیں گزری تھی کہ ریلوے پلیٹ فارم پر ہنگامہ خیزی ہونے لگی. کوئی ریل آ رہی تھی. کوثر جہاں کو تو صرف اس وقت لاہور چھوڑنا تھا. کہیں بھی نکل جائے کوئی فکر نہیں تھی. چنانچہ جب ریل پلیٹ فارم پر لگی تو لوگ اترنے لگے تو اس نے ایک زنانہ ڈبہ تاک لیا اور کچھ لمحات کے بعد اس ڈبے میں منتقل ہو گئی.
बहुत सी औरतें वहाँ मौजूद थीं। बच्चे सो रहे थे, औरतें भी अमूमन सो रही थीं। कौसर जहाँ को बैठने की जगह मिल गई। सबसे पहले इसने तस्नीम को एक जगह बिठाया और फिर खुद सुकड़ कर बैठ गई। फिर रेल ने सीटी बजा दी और फिर आहिस्ता आहिस्ता प्लेटफॉर्म छोड़ दिया। कौसर जहाँ की आंखें रात की तारीकियों में चमकती मध्यम रोशनी पर जमी हुई थी, जो इसे न जाने क्या क्या कहानियां सुना रही थी। शायद आने वाली वक्त की कहानियां या इसके बारे में कोई पेशगोई। रात आहिस्ता आहिस्ता अपना सफर तय कर रही थी। नींद का भला आंखों से क्या गुजर हो। अलबत्ता थोड़ी देर के बाद तस्लीम गहरी नींद सो गई थी। शुक्र है जगह मिल गई थी, वरना बड़ी मुश्किल पेश आती। कंपार्टमेंट में मौजूद तकरीबन तमाम ही खवातीन सो रही थी। छोटे छोटे बच्चे कभी चौंक कर रो पड़ते और कुछ लम्हात के लिए जिंदगी बेदार हो जाती, लेकिन फिर वही माहौल, वही खामोशी, वही सन्नाटा। खिड़की से बाहर रात भाग रही थी और कौसर जहाँ के जहन में गहरी सोचें गर्दिश कर रही थी। घर छोड़ दिया था और इसके बाद के हालात के खौफनाक तस्वुर ने जहन पर दबाव डालना शुरू कर दिया था। जिंदगी बहुत महदूद रही थी। ज्यादा से ज्यादा घर से बाहर निकली तो किसी मुजरे के सिलसिले में रईस हो और नवाबों की ड्योढ़ियों तक, लेकिन उस वक्त बहुत से लोग साथ हुआ करते थे। तन्हा तो कभी सफर नहीं किया था। ये जिंदगी का पहला सफर था जिसका इख्तिताम न जाने कहाँ होगा। दिल में खौफ की लहरें पैदा होने लगी। इस वसी और इस दुनिया में कोई शनासा ही नहीं है और इस बात को भूला नहीं जा सकता कि और चाहे इसका तल्लुक किसी भी जगह से हो, तन्हा हो तो गैर महफूज है। मेरे साथ तो बेटा भी नहीं, काश तस्नीम भी बेटा ही होती। इसे इन तमाम परेशान कुन हालात के बावजूद हंसी आ गई। तवाइफों के कोठों पर बेटों की आरजू की जाती है। मैं पहली तवाइफ हूँ जो बेटी की तमन्ना कर रही है। आंखों में इकराम का चेहरा आ गया और कौसर जहाँ इसके मीठे तस्वुर में खो गई, लेकिन फिर फौरन तस्वुरात के जाल से निकलना पड़ा। हाय, कहाँ जाऊंगी मैं? किस तरह अपने आप को इस दुनिया में जम कर सकूंगी? बड़ी मुश्किलात पेश आएंगी, लेकिन अब इस दुनिया की मुश्किलों में कदम रख ही दिया है तो हिम्मत से काम लेना होगा। सिर्फ हिम्मत ही नहीं बल्कि चालाकी से। इन्हीं सोचों में रात बीत गई। सुबह के उजाले फैलने लगे। हीरा मंडी के इस कोठे से कभी सुबह इतनी हसीन नजर नहीं आई थी। ये आज़ाद माहौल था। कवारी सुबह थी जो पहली बार इसकी निगाहों के सामने से गुजरी। डब्बे में जिंदगी जागना शुरू हो गई थी। थोड़े फासले पर एक तेजतरार खातून मुंह फाड़कर जमाई ली, फिर इधर देखकर कुछ टटोलने लगी। नीचे छोटा सा पानदान रखा हुआ था। गलीज मुंह में पान की गिलोरी बनाकर ठोंस ली। कौसर जहाँ ने एकदम रुख तब्दील कर लिया। फिर इसने इधर देखा। एक कौसर जहाँ ही जाग रही थी। निगाहें मिलते ही मुस्कुरा दी। पान खाओगी? उन्होंने सवाल किया और कौसर जहाँ ने होंठों पर अखलाकी मुस्कुराहट पैदा करके मना कर दिया। बस बीबी, मेरी तो यही कैफियत है कि जब तक मुंह में पान ना रख लूँ आंखें नहीं खुलती। ये मेरी बचपन की आदत है। जी, कौसर जहाँ ने नरम लहजे में कहा। कहाँ जा रही हो? खातून ने फुर्सत से कारोबार शुरू कर दिया। वो जी, बजरा अपने मामू के यहाँ जा रही हूँ। कौसर जहाँ भला किसी शहर का नाम क्या लेती? खातून भी शायद इस जवाब से मुतमईन हो गई थी, या उन्होंने सिर्फ सवाल बुराए सवाल किया था। जवाब की जरूरतमंद नहीं थी। थोड़ी देर बाद फिर बोली, हाँ मैं भी हैदराबाद जा रही हूँ। वहाँ मेरा बेटा और बहू रहते हैं। असल में बात वही है कि रिश्तेदार रिश्तेदारी होते हैं। 3 बेटे मेरे अल्लाह के फजल से। 2 कमबख्त मारे फ्रंट हो गए हैं मुझसे। इसकी वजह जानती हो क्या? नहीं, कौसर जहाँ ने कहा। बस कमबख्त मारों को गैर घरानों में ब्याह दिया था। खैर लड़की आ गई, बस फिर नाक चोटी के चक्कर में पड़ गई। और सबसे बड़ी बात यह कि जब अपना खोंटा कमज़ोर हो तो दूसरों की शिकायत क्या की जाए। बेटे भी इन्हीं के चक्करों में फंसे हुए हैं। मैं भी अब लौट कर नहीं आऊँगी कभी लाहौर। बड़े बेटे के पास रहूँगी। हैदराबाद में जो मेरी बड़ी बहू है वो मेरे सगे मामू के साले की लड़की है। वो मेरा बड़ा ख्याल करती है। भूख आई मैं सबके मुँह पर। अब ऐश करूँगी हैदराबाद जाकर। जी, बाज़-औक़ात ऐसा ही होता है। तुम कहाँ जा रही हो? बताया नहीं तुमने? खातून फिर इसकी जानिब मुतवज्जो हो गई। कौसर जहाँ ने हैरत से इनकी तरफ देखा। इसने ये तो नहीं कहा था कि वो कहाँ जा रही है, लेकिन खातून ने ये ख्याल अचानक ही इसके जहन में पैदा कर दिया। कम अज कम रास्ते के एक शहर का नाम तो इल्मिया कहने लगी। बस मेरे भी कुछ रिश्तेदार रहते हैं हैदराबाद में। हैदराबाद में? हाँ। कौन से मोहल्ले में? मोहल्ले का नाम तो मुझे याद नहीं। तो फिर कैसे जाओगे इनके यहाँ? खत लिख दिया था, बस कोई ना कोई लेने आ जाएगा। अच्छा, तो फिर ठीक है, वरना अच्छा खासा बड़ा शहर है हमारा हैदराबाद। वहाँ सराय और होटल वगैरह भी होंगे। सराय? खातून ने नाक पर हाथ रखा हैरत से कहा। हाँ, मेरा मतलब है जैसे कि मुसाफिर वगैरह जाए तो इसके ठहरने की जगह। तुम्हें क्या ज़रूरत है इसकी? खातून ने मशकूक निगाहों से कौसर जहाँ को देखते हुए कहा। नहीं, मेरा मतलब है कोई सराय वगैरह थी जिसके बराबर में रहते थे मेरे रिश्तेदार। अच्छा, बाबू की सराय होगी। हर जगह होती है, मगर तुम अजीब हो, किसी जगह का नाम तक याद नहीं तुम्हें। बस ये क्या बताऊँ, नाम याद करने में भी ज़रा दिक्कत होती है। मियाँ क्या करता है तुम्हारा?
खातून ने सवाल किया और कौसर जहां एक बार फिर भुजक्की हो गई। जान छोड़ने पर आमादा नहीं थी वो, सारी मालूमात हासिल कर लेना चाहती थी, लेकिन अब तो संभालना ही था। न जाने कितनी बातें सुनने को मिलेंगी, न जाने कैसी कैसी बातों के जवाब देने पड़ेंगे। नौकरी करते हैं बस लाहौर में। कितने बच्चे हैं? 2। कौसर जहां को अब उकताहट होने लगी थी। खुदा का शुक्र था कि दूसरी खवातीन भी आहिस्ता आहिस्ता जागने लगी। इनमें से एक इनकी कोई शनासा भी मौजूद थी। उन्होंने खातून से पानी का सवाल कर डाला और वो पानदान तलाश करने लगी। कौसर जहां ने सोती हुई तस्नीम के बालों को संवारा जो पिशानी पर आ गए थे। इसकी आंखों में ममता का रंग जाग उठा था। अब कौसर जहां के जहन में सिर्फ हैदराबाद था।